साना सुब्हानकल्लाहुम्मा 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 व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक तअव्वुज़ अऊज़ु बिल्लाहि निर्रजीम तस्मिया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह फातिहा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन आमीन सूरह इखलास कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद तकबीर अल्लाहु अकबर रकू में 3 बार पढ़े सुबहान रब्बियल अज़ीम
سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم تسمع سمع الله لمن حمده سمع الله لمن حمده تحميد ربنا لك الحمد ربنا لك الحمد ربنا لك الحمد تکبیر अल्लाह अकबर सजदा में 3 बार पढ़ें सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला तकबीर अल्लाहु अकबर तशहुद अत्तहिय्यातु अत्तहिय्यातु लिल्लाहि अत्तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलवातु वस्सलवातु वत्तय्यिबातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अस्सलामु عليك عليك أيها النبي أيها النبي أيها النبي ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته السلام علينا السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله दरूद शरीफ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد
على محمد وعلى آل محمد آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد मजीद। दरूद के बाद की दुआ रब्बी जअलनी मुकीम अस्सलाती वमिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना वतक़ब्बल दुआ रब्बना इग़फ़िर ली वलिवालिदैया वलिलमुअ्मिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। दोनों तरफ मुंह फेर कर कहे अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।